أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 2 रुकू नंबर 11 और सूरतुल बकरा की आयत नंबर 217। يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر يسألونك عن الشهر الحرام قتال قاف موटा قتال إخفاء فين يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير قاف موटा إخفاء قل قتال فيه كبير وصد दो बार صاد मोटा وصد عن سبيل الله उन पर इख्फा अल्लाह क्लास बारीक عن سبيل الله وكفر इक़लाब तनवीन को मीम में बदल देंगे, मीम के बाद बाएगा देर लगाएंगे। वकुफ्र बिही वल्मस्जिदिल हराम वसद عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر खा मोटा रो मोटा जू जल्दी से हा को नहीं हिलाना, भारी पड़ना है। मिन नहीं करना, मिन अक नहीं करना, अक अहलिही मिन हु अकबर इंदल्लाह नून पर इख्फा अल्लाह का लफ्ज मोटा इंदल्लाह वल फितनतु लाम को हिलाना है, नता को वल फितनतु अकबर काफ को भी नहीं हिलाना, अकबर मिनल क़त्ल ता को भी नहीं हिलाना, लाम को भी नहीं, ता भी साकिन लाम भी साकिन। वल फितनतु अकबर मिनल क़त्ल वला अलिफ मद्दा लू वाव मद्दा वला यज़ालून युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम عن دينكم إن استطاعوا تا और क़ौ में फर्क इन इस्तताऊ वो मद्दा खींचते हुए आप करेंगे, अलिफ नहीं पढ़ेंगे। वमन यर इदगाम माल गुन्ना वमन यर्तदिद
يرتدد يرتدد ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون। सूरतुल बकरा की 217 आयत कंप्लीट हो चुकी हैं। अब शुरू से देख लीजिए। يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم जज़ाकुमुल्लाह। कल इंशाअल्लाह हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 218 से स्टार्ट करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।